अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? और उम्मीद है आप लोग सब ठीक-ठाक होंगे। जनाब आज है हमारे बेटे अफ़ान मुस्तफ़ा का बर्थडे। अफ़ान मुस्तफ़ा जो सामने इस वक़्त नज़र आ रहे हैं, मेरा बेटा है सेकंड वाला अफ़ान मुस्तफ़ा। इसका आज बर्थडे है 14 जनवरी को और ये अपने दोस्तों को इकट्ठा किया है इसने ताकि ये पार्टी कर सकें। मैंने तो बोला था शाम तक वेट करो कि हम केक बनाएँगे क्योंकि मैंने खुद घर में केक तैयार करना था, ब्राउनी तैयार करनी थी। जाओ अपना नाम बोलो बेटे। मोहम्मद फातिम, मोहम्मद अमार रज़ी, राहिल मोहम्मद अमार रज़ी, राहिल खान, मोहम्मद शारिक खान। और आप सब अफान के दोस्त हो। अफान कौन है? ये अफान है। इंट्रोडक्शन करवा दिया है आपके सामने और अब इन लोगों की पार्टी शुरू होने लगी है। कुछ चीज़ें ये लोग घर से बाहर जाके खाएँगे और कुछ लेके आ गए हैं घर में। इन लोगों ने पहले खेला क्रिकेट फिर फुटबॉल और अभी जाते-जाते हम आपको दिखाते जाएँ मौसम। मौसम बहुत प्यारा है, बादल बिल्कुल छाए हुए हैं और अल्लाह अपनी रहमत की बारिश कर दे ताकि खुशक सर्दी जो है वो ख़त्म हो जाए। और अभी आप देख सकते हैं मौसम और बच्चों की पार्टी। अभी हम जाते हैं नीचे और नीचे जाके मैं ब्राउनी शुरू करती हूँ और आप लोगों के साथ ब्राउनी की वीडियो शेयर करती हूँ। बच्चे कर रहे हैं एन्जॉय और बच्चों को मैंने बोला था केक का वेट कर लें लेकिन बच्चों ने केक का वेट नहीं किया। चलें ये इनकी अपनी मर्ज़ी है, असल में इनके घर भी दूर-दूर हैं और मुझे तो ये भी नहीं पता कि इनके घर कितने दूर हैं। बस बच्चों ने बोला कि नहीं आंटी हम लोगों ने जाना है और बस ये लोग पार्टी करते हैं, खाते हैं अपनी चीज़ें जो ये लेके आए हैं। समोसे हैं, रोल हैं, लेज़ हैं, चिप्स और इसके अलावा और पता नहीं क्या-क्या बच्चों ने इकट्ठा किया हुआ है। बच्चे खा रहे हैं, एन्जॉय कर रहे हैं। कोल्ड ड्रिंक मंगवाना चाह रहे थे, मैंने बोला कोल्ड ड्रिंक बिल्कुल नहीं पी सकते आप लोग क्योंकि आप लोगों के पेपर्स शुरू होने वाले हैं। और ये जनाब देखिए ये मेरा बड़ा बेटा है अब्दुल हादी और ये भी देखने आया है कि इसके छोटा भाई कैसे अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर रहा है। और देखें मौसम जाते-जाते और अब हम आपसे चाहते हैं इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हम आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आए हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं केक की रेसिपी। केक नहीं बल्कि ये है ब्राउनी। और ब्राउनी में कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स जाएंगे, कितने कितने जाएंगे, आइए मैं आपको बताती हूँ, आपसे शेयर करती हूँ अपनी रेसिपी। तो आइए शुरू करते हैं ब्राउनी। और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स जाएंगे वो मैं आपको बताती हूँ। तो उसमें सबसे पहले हमें चाहिए 7 टेबल स्पून भर के मैदा, 5 टेबल स्पून भर के कोको पाउडर, 1 टीस्पून से थोड़े से ज़्यादा हमें चाहिए बेकिंग पाउडर और 750 ग्राम हमारे पास बटर है, अनसाल्टेड बटर। और 750 ग्राम हमारे पास है यानी कि हाफ कप से थोड़ा ज़्यादा ब्राउन शुगर और हाफ कप से ही थोड़ी ज़्यादा वाइट शुगर और हाफ कप जाएगा इसमें मिल्क और इसमें थोड़ा सा जाएगा वनीला एसेंस। ये हैं हमारे इंग्रेडिएंट्स जो कि हैं ब्राउनी के। आइए हम इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ड्राई जो पाउडर है हमारे पास, ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं, उनको हम इकट्ठा करेंगे। जिसमें हमारे पास कोको पाउडर है जिसको मैंने छान के लिया था, मैदे को भी हमने छान लिया था और ये है हमारे पास बेकिंग पाउडर, इसको हम इसके साथ ऐड करते हैं और इनको मिक्स करके हम लोग रख लेते हैं। क्योंकि ये मिक्स हो जाएगा फिर हम जब अंडे और बटर को और चीनी को हम करेंगे मिक्स, बीट करेंगे, तब हम ये एक एक टेबल स्पून साथ साथ डालते जाएंगे। ये हो गए हमारे मिक्स। अब इनको रखते हैं हम साइड पे और बाउल लेती हूँ और मैं शुरू करती हूँ। जी तो व्यूअर्स, हमने एक बाउल ले लिया और बाउल में सबसे पहले डालेंगे हम बटर डालेंगे और इसमें डालेंगे हम, पहले हम बटर को थोड़ा सा बीट करते हैं। सबसे पहले हमने बटर लिया और बटर में डाल दिया हमने ब्राउन शुगर को और फिर डालेंगे हम वाइट शुगर। आइए हम शुरू करते हैं इसको बीट करना। इनको बीट करते हैं और जब तक ये क्रीमी हो जाएंगे तब तक हम इसको बीट करते रहेंगे। अभी मैंने इसकी स्पीड को बिल्कुल 1 पॉइंट पे रखा हुआ है। आस्ते आस्ते इसकी स्पीड हम करेंगे तेज और ठंड है, ठंड की वजह से बटर थोड़ा टाइम ले रहा है। जैसे ये बीट हो जाता है मैं आपको दिखाती हूँ कि इसकी कैसी इसकी लुक हो जाएगी।
یہ دیکھیں ویورز ہمارا کافی حد تک یہ بیٹ ہو چکا ہے. اس میں بہت ٹائم لیا ہے کیونکہ یہ مکھن ہمارا کافی حد تک جمع ہوا تھا. اب ہم اس میں ڈالیں گے انڈے. ایک ایک کر کے ہم انڈا ایڈ کرتے جائیں گے اور اس کو بیٹ کرتے جائیں گے. سب سے پہلے میں نے اس میں ایک انڈا ڈالا. انڈوں کو ہم علیحدہ سے توڑیں گے تاکہ کوئی انڈا خراب نہ ہو. ویسے سردی میں خراب ہوتا نہیں ہے لیکن پھر بھی کوئی نہیں پتا ہوتا کہ انڈا خراب نکل آئے. ہو گیا. اب ہم دوسرا انڈا ایڈ کرتے ہیں اس کے اندر. اب ہم اس کے اندر دوسرا انڈا ایڈ کریں گے. اس کو بھی کریں گے بیٹ اچھے سے. ہم سارے مٹیریل کو اندر اچھا سا اس کے اندر کر لیں گے تاکہ ہمارا سارا مٹیریل جو ہے وہ انڈوں میں اچھے سے مکس ہو جائے. ایک انڈا اور ڈالیں گے اب اس کے اندر. بیٹ کرتے ہوئے میں خود ہی نہیں بول رہی کیونکہ وہ میری پھر آواز شاید آپ تک کلیئر نہ پہنچ سکے. اس لیے جیسے میں انڈے کو بیٹ کرتی ہوں پھر میں خاموش ہو جاتی ہوں کیونکہ مشین کی آواز زیادہ تیز ہے. دوسرے انڈے کو بھی توڑ کے رکھ لیتے ہیں, ساتھ ہی ڈال دیں گے ہم لوگ. آپ کو بالکل صحیح سے سمجھ آ رہا ہوگا کہ میں کیسے بنا رہی ہوں. دوسرا انڈا بھی ڈال دیں گے. اب ہم اس میں ڈالیں گے ساتھ ساتھ ڈرائی انگریڈینٹس. ڈرائی انگریڈینٹس ڈالتے ہوئے ہم نے بیٹر کو تھوڑا سا سلو کرنا ہے. لیکن یہ اگر ہم تیز بیٹ کریں گے اس کو تو براؤنی ہماری زیادہ ہارڈ ہو جائے گی. اس میں ہم نے اس کو ہلکے ہاتھ سے مکس کرنا ہے. میں نے اور پاؤڈر ڈالا اس کے اندر. اس کو اچھا سا کیا مکس. پھر سے بیٹر چلا دیا ہم نے. اس اسٹیج پہ آگے میں دودھ بھی ڈال دوں گی اور باقی کا ڈرائی پاؤڈر بھی ڈال دوں گی. تھوڑا سا ہم اس کو اسپیچولا کے ساتھ کریں گے مکس. اور تقریباً یہ ہمارا بن کے تیار ہے. بس اس میں کوئی گٹھلی نہ رہے. یہ ہو گیا ہمارا ریڈی. ایک دفعہ میں تھوڑا سا بیٹر چلاتی ہوں تاکہ اس میں کوئی گٹھلی نہ رہ جائے. یہ ہو گیا جناب تیار. اب ہم ایک لیتے ہیں سانچا. یہ ہمارے پاس سانچا ہے جس کو ہم کرتے ہیں گریس. اور گریس کر کے بٹر پیپر گریس کر کے پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ تو بھی بس دیکھ سکتے ہیں میں نے اس کو کر لیا اچھے سے گریس. اب اپنا سارا بیٹر اس کے اندر ڈالیں گے. یہ دیکھ سکتے ہیں
دیگچے کو میں نے پری ہیٹ ہونے کے لیے رکھ دیا ہے چولہے پر. اس کے اندر ایک سٹینڈ رکھا اور اس کو پری ہیٹ کرنے کے لیے چولہے کے اوپر چھوڑ دیا ہے. اس کو سارا بیٹر ہم اس کے اندر ڈال کے، آپ کی مرضی ہے، آپ اس کے اندر اس وقت ڈرائی فروٹس جس میں ہو گئے کوکونٹ ہو گیا یا کاجو پستہ بادام، جو بھی چیز آپ ڈالنا چاہیں آپ اس کے اندر ڈال سکتے ہیں. دیکھ سکتے ہیں ویورز، اب ہم اس کو ہلکا ہلکا ٹیپ ٹیپ کریں گے تاکہ یہ ہر سائڈ پہ ایکول ہو جائے. اور اس کو میں اب رکھتی ہوں دیگچے میں. دیگچہ ہو چکا ہے ہمارا پری ہیٹ. ویورز میں تھوڑا سا ویڈیو جب میں نے پاس کیا تھا تو میں نے ونیلا ایسنس اس میں ڈال دیا تھا. آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے ونیلا ایسنس میں نے نہیں ڈالا، تو وہ میں ویڈیو جب میں نے اپنی طرف سے میں نے ویڈیو چلائی ہوئی تھی، لیکن جب ویڈیو پاس تھی تو میں یہ ڈال چکی تھی. تو آپ لوگ ونیلا ایسنس لازمی ایڈ کر لیجئے گا انڈے بیٹ کرنے کے بعد. اب اس کے اوپر ہم رکھیں گے یہ اپنا باؤل. جی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. اب اس کو میں کر دوں گی کور اور اس کی آنچ کر دیں گے ہم میڈیم. اور اس کے اوپر میں رکھ دوں گی ایک پتھر تاکہ یہ اس کی ہیٹ جو ہے وہ باہر نہ نکلے. اور یہ پک رہا ہے تقریباً 10-15 منٹ کے بعد یا 20 منٹ کے بعد. 15 منٹ کے بعد میں کھول کے چیک کروں گی. جی تو چیک کرتے ہیں ہم اپنی براؤنی کو کہ یہ ہو گئی ہے کہ نہیں. میں نے بیچ میں ایک دفعہ چیک کیا تھا تب یہ نہیں ہوئی تھی، اور اب یہ ماشاءاللہ بالکل بن کے تیار ہے. اب ہم اس کو نکالتے ہیں. یہ دیکھیں بھی بس براؤنی ہماری بن گئی ہے. اور میں اب اس کو دکھاتی ہوں آپ کو. اس کے تھوڑا سا نائف اندر ڈال کے جب یہ بالکل ڈرائی نکلے گی تو سمجھے یہ بالکل تیار ہے، یعنی کہ یہ اندر سے بھی کچی نہیں ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کتنی سافٹ ہے. ابھی میں اس کو ڈش اور پلیٹ میں نکالتی ہوں، پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارا سپنج تیار ہے. اس کو میں نے اوپر سے تھوڑا کاٹ لیا کیونکہ اب ہم نے اس کے اوپر ڈالنی ہے فراسٹنگ. اور فراسٹنگ کے لیے میں نے، کیونکہ یہ ٹائم شارٹ تھا میرے پاس، میں نے آپ کے لیے اس کو میں بتا دیتی ہوں. فراسٹنگ میں سب سے پہلے ہم نے ڈالا کریم. آپ وپ کریم لے سکتے ہیں، گھر کی کریم بھی جو ہوتی ہے بلائی ہوتی ہے وہ بھی لے سکتے ہیں. اس کو اچھا سا پھینٹ کے، اور اس میں ہاف کپ لی میں نے چینی، اور 75 گرام جو ہے وہ میں نے لی ہے اس میں چاکلیٹ. 1.5 ٹیبل اسپون لیا ہے کوکو پاؤڈر کا. چند ڈراپس ڈالے میں نے ونیلا ایسنس کے. 50 گرام سے بٹر ڈالا. اور اس کو ہم نے میلٹ ہونے کے لیے جس دیگچے میں نے، کیونکہ اسٹیل کا باؤل تھا تو میں نے سوچا اس کو گیس کے میں چولہا جلاؤں. جس دیگچے میں نے رکھی تھی کیک بنا کے، وہ دیگچہ گرم تھا، اسی میں نے ساری چیزیں ڈال کے اس کو تھوڑی دیر کور کیا. اور یہ ساری چیزیں اچھے سے ہوگی اس میں میلٹ. اور یہ دیکھ سکتے ہیں فراسٹنگ ہماری بن کے تیار ہے. اب ہم اس کو اپنے براؤنی کے اوپر ڈالیں گے. اور کیسے ڈالیں گے یہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل لیکوڈ ہی ہے. اور بس میں اس کو ہلا اس لیے زیادہ رہی ہوں تاکہ یہ ٹھنڈی ہو جائے. ٹھنڈی ہوگی تو پھر ہم براؤنی کے اوپر ڈالیں گے. اور کریم بھی ہے، اور آپ کی مرضی ہے، آپ چاہے اس کو بیٹ کر کے تھوڑا سخت والا کر کے لگا لیں، لیکن براؤنی کے اوپر میلٹڈ فراسٹنگ، یعنی کہ جو میں نے تیار کی ہے اس طرح کی ہی فراسٹنگ ہوتی ہے براؤنی کے اوپر. اور چاکلیٹ ڈالتے ہیں، اور پھر میں آپ کے سامنے دکھاتی ہوں کہ ہم کیسے ڈالتے ہیں. جی تو ویورز دیکھ سکتے ہیں براؤنی ٹھنڈی ہو چکی ہے اور ہماری فراسٹنگ بھی ٹھنڈی ہو چکی ہے. اب ہم اس کو اس کے اوپر ڈالیں گے. نیچے ہم نے ایک باؤل رکھا ہے، اور باؤل کے اوپر یہ میں کیک رکھا ہے اسپنج. کیونکہ سٹینڈ ہر ایک کے پاس اویلیبل نہیں ہوتا. میرے پاس سٹینڈ تو ہے لیکن میں نے خود ہی ایک باؤل رکھا تاکہ آپ لوگوں کے لیے ایزی ہو جائے. آپ لوگ بھی جن کے گھروں میں سٹینڈ وغیرہ نہیں ہے جس کے اوپر رکھ کے وہ ڈیکوریٹ کرتے ہیں، تو اس وجہ سے میں نے اس کو باؤل کے اوپر رکھا اور نیچے رکھی ڈش تاکہ ہماری فراسٹنگ گرے تو ڈش کے اندر گرے اور ضائع نہ ہو. اور یہ دیکھ سکتے ہیں کتنی زبردست یہ اوپر اس کے ہو گئی ہے کوٹنگ. یہ اسی طرح کی ہوتی ہے. اور اب ہم اس کے تھوڑا تھوڑا سائڈ پہ بھی ڈالتے ہیں. یہ جم جائے گی جیسے ٹھنڈی ہوگی فل. ابھی یہ ٹھنڈی تو ہے لیکن جمنے والی کنڈیشن میں نہیں ہے. تو ہم اس کو تھوڑی دیر ایسے ہی چھوڑیں گے ڈال کے.
ताकि ये अच्छे से इसके ऊपर सेट हो जाए। मेरे बेटे की आज बर्थडे है माशाल्लाह, वो हो गया 13 इयर्स का, तो उसकी फरमाइश पे मैंने ये बनाई है। उसके दोस्त भी आए थे, उन लोगों ने तो की पार्टी छत के ऊपर। ये देखिए जनाब, ये लग गई है इसके ऊपर अच्छे से चॉकलेट। अब ये हम जमती है, और जैसे जमती है मैं इसको प्लेट में रखती हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। इसके ठंडे होने का वेट करते हैं, इसको मैं थोड़ी देर छोड़ती हूँ। जब ये हो जाएगी रेडी फिर मैं आपको दिखाऊंगी। मैंने फ्रिज में रखा है ताकि हमारा चॉकलेट जो है ठंडी हो जाए। अभी मैं थोड़ी सी क्रीम ली है मैंने अपने बेटे का और अपनी भांजी जिसका नाम है निमल खान, वो मेरी भांजी है और मेरी बहन की बेटी है, छोटी बहन की। उनकी भी बर्थडे अफान के साथ ही आती है, यानी कि 14 जनवरी को ही उनकी बर्थडे आती है, 14 जनवरी को ही अफान की बर्थडे होती है, और 14 जनवरी को ही मेरे बड़े भाईजान की बर्थडे होती है। तो तीनों की बर्थडे एक दिन होती है, तो मैं कोशिश करूँगी कि तीनों के नाम मैं लिख दूँ। तो मैं फिर इसको ज़्यादा डेकोरेट नहीं करूँगी, मैंने तीनों को खुश करना है एक ही ब्राउनी के साथ। तो मैं अब इसको करती हूँ व्हिप और आपको दिखाती हूँ कि व्हिप होके कैसी लगती है। हमने क्रीम को कर लिया व्हिप, ये इस तरह की होगी, बल्कि इससे थोड़ी ज़्यादा होगी, लेकिन मैंने कोई फ्लावर वगैरह नहीं बनाने। अगर फ्लावर बनाने होते मैंने तो फिर इसको थोड़ा ज़्यादा व्हिप करती ताकि ये हार्ड रहे और फ्लावर हमारे इजीली बन जाए। अभी हम ये क्रीम सारी जितनी भी है ये इसमें डालते हैं। ये मैंने पाइपिंग बैग लिया, उसमें डाली मैंने नोज़ल कौन सी डाली मैं ये भी आपको दिखाती हूँ। ये है हमारे पास नोज़ल, ये देख सकते हैं कौन सी नोज़ल डाली है मैंने। ब्राउनी को फ्रिज से लेके आती हूँ, फिर मैं आपको उसको डेकोरेट करके दिखाती हूँ। ये देखें व्यूअर्स, हम इसको सिंपल डेकोरेट करेंगे क्योंकि मैंने इसके ऊपर नाम भी लिखने हैं। चॉकलेट हमारे अच्छे से जम गई है इसके ऊपर। मैं सिर्फ इसके कॉर्नर सेट करूंगी, ज़्यादा नहीं करूंगी। क्योंकि मैंने एक तो क्रीम भी ज़्यादा व्हिप नहीं की है और ज़्यादा मुझे डेकोरेट करना भी नहीं था। ये देखिए व्यूअर्स, अब मैं इसके ऊपर नाम लिखती हूँ और बाद में, बल्कि नाम मैं नहीं लिखती, ऐसे ठीक है, क्योंकि साइज जगह कम है और 3 नाम लिखना मुश्किल हो जाएंगे। एक का लिख के 2 को नाराज़ नहीं कर सकती। तो ये मेरे तीनों बच्चों के लिए दोनों, और मेरे भाई साहब इनकी बर्थडे है, उसके लिए मैं ये ब्राउनी डेकोरेट कर चुकी हूँ। आपको ये कैसी लगी हमें अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा, और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा।